बादशाह की पसंद के साथ मैं हूं आपकी होस्ट सालिहा राना। जी हाँ, आज का अनवान है बादशाह की पसंद। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। ज़माना गुजरा, किसी मुल्क पर एक बादशाह हुकूमत करता था, बड़ा अक्लमंद और समझदार। वह अभी तक कंवारा था, क्योंकि इसे अपनी पसंद की मलका नहीं मिलती थी। वह चाहता था कि इसकी मलका इतनी खूबसूरत हो कि चांद भी देखे तो शर्माए, और समझदार इतनी हो कि सकरात और बकरात भी इसके आगे पानी भरें। वज़ीरों ने 4 घुड़सवार दौड़ाए कि इन सिफ्तों वाली लड़की जहाँ भी मिले फ़ौरन आकर ख़बर करें, मगर साल हर साल की तलाश के बावजूद कोई ऐसी लड़की ना मिल सकी। जो लड़कियाँ अक्लमंद और तेज़-तर्रार थीं वो खूबसूरत ना थीं, और जो सूरत में चंदे आफ्ताब चंदे महताब थीं। इनकी खोपड़ी में अकल की जगह भूसा भरा हुआ था। बादशाह की समझ में ना आता था कि क्या करे। इसे दिन रात ये फ़िक्र खाए जा रही थी कि इसके बाद इसकी सल्तनत का वारिस कौन होगा। आखिर एक दाना वज़ीर ने इसे मशवरा दिया कि हुजूर, गरीब आदमी का भेस बदलकर नगर नगर फिरें, मुमकिन है किसी गुदड़ी में कोई लाल छुपा हुआ मिल जाए। बादशाह को ये तजवीज़ पसंद आई। इसने एक गरीब बूढ़े का भेस बदला और शाही महल से निकल खड़ा हुआ। अभी शहर से बाहर निकला ही था कि एक किसान मिला जो कंधे पर लाठी रखे अपने गांव जा रहा था। बादशाह ने इसे सलाम किया और बोला, भाई, अगर तुम मेरे साथ चलना पसंद करो तो मैं तुम्हें भी सवारी में बिठा लूँगा। किसान ने सर से पांव तक इसे देखा और तअज्जुब से बोला, बड़े मियाँ, तुम तो खुद पैदल चल रहे हो, मुझे सवारी में क्या बिठाओगे? बादशाह ने कोई जवाब ना दिया और दोनों चुपचाप साथ साथ चलने लगे। थोड़ी दूर गए होंगे कि कलमा शहादत की आवाज़ आई। चंद लोग चारपाई पर एक मुर्दे को डाले कब्रिस्तान ले जा रहे थे। बादशाह ने जनाजे की तरफ देखा और किसान से पूछा, आदमी जिंदा है या मुर्दा? किसान ने हैरत से इसे देखा और बोला, तुम्हें दिखाई नहीं देता? भले आदमी, अगर ये जिंदा होता तो लोग इसे कब्रिस्तान क्यों लिए जाते? तुम्हारे दिमाग का ज़रूर कोई ना कोई पेंच ढीला है। अब वो एक खेत के पास से गुजरे जिसमें गेहूं के पौधे खड़े झूम रहे थे। किसान ने कहा, कितनी अच्छी फसल है। बादशाह बोला, बहुत अच्छी, लेकिन पता नहीं कटी हुई है या बिन कटी। किसान चलते चलते रुक गया और चिल्ला कर बोला, तुम्हें नज़र नहीं आता कि यह फसल कटी हुई है या बिन कटी? बादशाह ने आहिस्ता से कहा, मेरे भाई, बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं जो होती कुछ हैं और दिखाई कुछ देती हैं। बेचारे किसान की समझ में ये फलसफा ना आया। नाचार चुप हो रहा। यूं ही चलते चलते शाम हो गई और किसान का गांव आ गया। इसने बादशाह से पूछा, बड़े मियाँ, तुम कहाँ जाओगे? बादशाह ने कहा, बाबा, हम फ़कीरों का क्या है, जहाँ सर छुपाने को जगह मिली पड़ रहे। वैसे मेरी मंजिल अभी 16 कोस दूर है। सोचता हूँ सुबह ही को जाऊँ, थक भी गया हूँ और भूख भी लग रही है। तुम्हारे गांव में कोई सुराय है? देहाती बहुत मेहमान नवाज होते हैं। किसान ने सोचा, ये बेचारा रात भी कहाँ धक्के खाता रहेगा। पता नहीं इसके पास पैसे भी हैं या नहीं। क्यों ना इसे अपने घर ले चलूँ? रात ही की तो बात है, सुबह को तो चला ही जाएगा। इसने कहा, बड़े मियाँ, ये छोटा सा गांव है, यहाँ सराय कहाँ। तुम मेरे घर चलो, वहीं किसी कोने में पड़े रहना, खुदा तुम्हें खुश रखे। बादशाह ने कहा। फिर पूछा, तुम्हारे घर में कितने आदमी हैं? 3। किसान ने कहा, एक मैं, एक मेरी बीवी और एक मेरी लड़की। लड़की की शादी हो गई है? बादशाह ने पूछा। अभी तक नहीं, किसान ने जवाब दिया, लेकिन ये ख्याल है कि ये फसल बेचकर इसके हाथ पीले कर दूं। ये कहकर इसने घर का दरवाज़ा खटखटाया। बीवी बड़ी बेचैनी से इसका रास्ता देख रही थी। इसने एक अजनबी को इसके साथ देखा तो जल्दी से चारपाई पर चादर बिछा दी। घर था तो छोटा सा, मगर खूबसूरत और साफ़ सुथरा मालूम होता था कि किसान ने उम्र भर की कमाई मकान पर ही लगा दी है। एक ताक में कड़वे तेल का दिया जल रहा था। अचानक कोठी का दरवाज़ा खुला और अंदर से एक लड़की निकली। एकदम ऐसा मालूम हुआ जैसे 14वीं का चांद आसमान से ज़मीन पर उतर आया हो। लड़की ने बड़े अदब से बादशाह को सलाम किया और फिर एक तरफ खड़ी हो गई। बादशाह इसे देखकर हैरान रह गया। फिर संभल कर बोला, कितना खूबसूरत मकान है, मगर एक ईंट की कमी है। किसान ये सुनकर झंझला गया। इसने इतनी मेहनत से तो ये मकान बनाया था और बड़े मियाँ कह रहे हैं कि इसमें एक ईंट की कमी है। वो बोला, अच्छा बाबा, अब इन बातों को छोड़ो, जल्दी से हाथ मुंह धो और खाना खाओ। घर में तो आलू साग की भाजी पकी थी। बीवी ने सोचा, मियाँ का मेहमान आया है, ये बुरी सी बात है कि वो दाल दलिया खाए। इसने झट डरबे में से मुर्गी निकाली। किसान ने इसे हलाल किया और बेटी ने झटपट भूनकर दस्तरखान पर रख दिया। सब साथ खाने बैठे। बादशाह ने मुर्गी की काप अपनी तरफ खींच ली और इसका सर किसान को दिया। टांगे बीवी को दी और बाजू लड़की की प्लेट में डाल दिए। फिर इसने दिल के 4 टुकड़े किए और एक एक टुकड़ा सब में बांट दिया। बाकी मुर्गी सबने मिलकर खाई।
کھانے کے بعد بادشاہ نے ہاتھ دھوئے، کلی کی اور بولا، رات کا کھانا کھا کر میں کچھ دیر نہلا کرتا ہوں، یہ صحت کے لیے بہت مفید ہے، بس آدھے گھنٹے تک آ جاؤں گا، دروازہ بند کر لو۔ عجیب خبتی بڈھا ہے، کسان نے دروازہ بند کرتے ہوئے کہا۔ راستے بھر ایسی باتیں کرتا آیا ہے کہ دماغ کی چولیں ہل گئی۔ یہ کہہ کر اس نے بیوی اور لڑکی کو شروع سے آخر تک ساری باتیں بتائیں۔ لڑکی نے ایک ایک لفظ غور سے سنا اور پھر مسکرا کر بولی، ابا جی یہ آدمی خبتی نہیں ہے، بہت عقل مند شخص ہے۔ کسان جھلا کر بولا، ارے نیک بخت ذرا سوچ تو، ہم دونوں پیدل چلے جا رہے تھے کہ اس نے مجھ سے کہا، اگر تم میرے ساتھ چلنا پسند کرو تو تمہیں بھی سواری میں بٹھا لوں گا۔ ایسی بات بھلا کوئی عقل مند آدمی کر سکتا ہے؟ لڑکی دھیرے سے مسکرائی اور بولی، اس کا یہ کہنا بالکل صحیح تھا۔ جب کوئی آدمی سفر کرے تو تھوڑا فاصلہ بھی کاٹے نہیں کرتا، لیکن اگر وہ دو آدمی ساتھ چلیں اور باتیں کرتے جائیں تو لمبا سفر بھی کم معلوم ہوتا ہے۔ سواری میں بٹھانے سے اس کا مطلب یہ تھا کہ آؤ میرے ساتھ باتیں کرتے ہوئے چلو، تمہیں تھکان محسوس نہیں ہوگی اور تم یوں سمجھو گے جیسے کوئی سواری میں جا رہے ہو۔ کسان نے حیرت سے اپنی لڑکی کی طرف دیکھا، کچھ دیر سر کھجایا اور پھر بولا، خیر چلو یہ بات میں مان لیتا ہوں، لیکن جنازے کو دیکھ کر اس نے یہ کیوں کہا کہ یہ مردہ ہے یا زندہ؟ یہ بات بھی حکمت سے خالی نہیں۔ لڑکی نے کہا، نیک آدمی مرنے کے بعد جنت میں جاتا ہے جہاں وہ ہمیشہ زندہ رہے گا، برا آدمی جہنم میں جاتا ہے جہاں وہ مر گیا سمجھو۔ جنازے کو دیکھ کر اس نے یہ معلوم کیا تھا کہ یہ شخص جنت میں گیا یا جہنم میں۔ اس کے جواب میں آپ کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ اگر اس کے اعمال اچھے ہیں تو یہ زندہ ہے اور اگر برے ہیں تو مردہ۔ کسان یہ سن کر ہکا بکا رہ گیا، پھر اچانک اسے ایک اور خیال آیا، بولا، چلو یہ بات بھی تمہاری درست ہے، لیکن اس نے کھڑی فصل کو دیکھ کر یہ کیوں دریافت کیا کہ یہ کٹی ہوئی ہے یا بن کٹی؟ بات یہ ہے ابا جی، لڑکی نے کہا، بعض کسان فصل پکنے سے پہلے ہی اسے بیچ دیتے ہیں، ہو سکتا ہے اس کھیت کے مالک نے اپنی کھڑی فصل بیچ دی ہو، اس صورت میں اس کے لیے تو وہ کھیت کٹ چکا اور اس نے اس کے دام بھی وصول کر لیے۔ کسان نے چور نظروں سے اپنی لڑکی کی طرف دیکھا، کچھ دیر اپنا سر دھنا اور پھر بولا، ہو سکتا ہے تمہاری یہ بات بھی ٹھیک ہو، لیکن اس نے میرے مکان کے بارے میں یہ کیوں کہا کہ مکان تو بہت خوبصورت ہے مگر اس میں ایک اینٹ کی کمی ہے؟ لڑکی کچھ جھجکی پھر شرما کر بولی، یہ بات اس نے مکان کے بارے میں نہیں کی، میرے بارے میں کہی تھی۔ میرا آگے کا ایک دانت ٹوٹا ہوا ہے اور جب میں بات کرتی ہوں تو یہ کھڑکی صاف دکھائی دیتی ہے، مکان میں ہوں اور اینٹ میرا دانت۔ کسان کو قائل کرنے کے لیے یہی باتیں کافی تھیں، مگر وہ آسانی سے ہار ماننے والا نہ تھا۔ بولا، اچھا یہ بتاؤ اس نے مرغی کو عجیب و غریب طریقے سے کیوں تقسیم کیا؟ مجھے اس کا سر دیا، تمہاری ماں کو ٹانگیں اور تمہیں بازو، پھر اس نے دل کے 4 ٹکڑے کیے اور ایک ایک ٹکڑا سب میں بانٹ دیا۔ میں آپ کو بتاتی ہوں، لڑکی نے کہا، اس نے آپ کو سر اس لیے دیا کہ آپ اس گھر کے سردار ہیں، اس نے اماں کو ٹانگیں اس لیے دی، اس کا یہ مطلب تھا کہ انہیں گھر کے کام کاج کے لیے ہر وقت مستعد رہنا چاہیے، مجھے بازو دیے، اس سے اس کا یہ منشا تھا کہ میں کام دھندے میں اپنے ماں باپ کی مدد کروں، آخر میں اس نے ہم سب کو دل کا ایک ایک ٹکڑا دیا۔ اس سے وہ یہ بتانا چاہتا تھا کہ ہماری دنیا دکھوں سے بھری ہوئی ہے اور ان دکھوں اور مصیبتوں کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں مضبوط دل کی ضرورت ہے۔ بادشاہ دروازے سے کان لگائے ان کی باتیں سن رہا تھا۔ لڑکی نے بات ختم کی تو اس نے کنڈی کھڑکائی۔ کسان نے دروازہ کھولا اور بولا، میاں جی آپ تو کوئی بہت بڑے پہنچے ہوئے بزرگ معلوم ہوتے ہیں۔ بادشاہ نے کہا، ہم تمہارے بادشاہ ہیں، خدا کا شکر ہے کہ جس ملکہ کی ہمیں تلاش تھی وہ آج ہمیں مل گئی۔ یہ کہہ کر اس نے کمر سے بندھی ہوئی تھیلی کھولی، اس میں سے سونے کی 100 شرفیاں نکالیں اور کسان کو دے کر بولا، ان سے لڑکی کے کپڑے اور گہنے کا بندوبست کرو، ٹھیک 1 ہفتے بعد ہم باراتیوں کے ساتھ آئیں گے اور یہاں سے اب تشریف لے جا رہے ہیں۔ کسان اور اس کی بیوی ہونکوں کی طرح ایک دوسرے کو دیکھتے رہے، ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ خواب ہے یا بیداری۔ ٹھیک 1 ہفتے بعد شاہی بارات آئی، جنگل میں منگل ہو گیا۔ 3 دن تک اس چھوٹے سے گاؤں میں ایسی گہما گہمی ہلچل مچی رہی کہ بڑے سے بڑے شہر میں کیا ہوگی، دور دور تک کے گاؤں کی دعوت کی گئی اور اتنی دولت لٹائی گئی کہ 20-20 کوس تک کوئی غریب نہ رہا۔ ختم شد۔
तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई है तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। अगर आप इसी तरह की मज़ीद अच्छी वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। कीप वाचिंग शहजादी वॉइस। अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान जिंदाबाद।